बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। MS न्यूज़ HD5 की नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। ये मेन टॉपिक है इसराइल के वज़ीर आज़म का इंकशाफ और मौलाना फजल रहमान मुल्क से फ़रार। आपसे गुजारिश है कि मेरी व्यूज़ आपको अच्छी नहीं लगती, लेकिन आपको मैंने कहा है कि मेरे पास वो जदीद आलात नहीं है जिनसे मैं व्यूज़ रिकॉर्डिंग अच्छी कर सकूं। आपने ये वीलॉग सुनना है और इसके इसराइल के मामले पर ये मेरा जो गज़ा पेश अमन बने हुए सीरियल है उसमें ये वीलॉग है। आपने इसको ज़रूर सुनना है और इसमें मैं बहुत से अहम आपको इंकशाफ बताऊंगा जो किसी ने भी नहीं बताया होंगे। सबसे पहले आप लोगों को मालूम होगा कि इसराइल के वज़ीर आज़म गुज़श्ता रोज़ रात को एक ख़िताब किया। हम इसराइल के वज़ीर आज़म को ख़िताब इसलिए पेश कर रहे हैं, हम इसराइल के वज़ीर आज़म से नफ़रत करते हैं। वो दहशतगर्द है जिसने मासूम हमारे फ़लस्तीन भाई बहनों का और बच्चों का कत्ल आम किया। लेकिन कौम को हक़ाइक़ बताने के लिए हम दिल पर पत्थर रख के ये बात आप लोगों के साथ इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं। सबसे पहले आपको मालूम होगा इसराइल के वज़ीर आज़म ने अपनी कौम से कहा, मिसाल के तौर पर यहूदियों और इसराइलियों से कहा कि मैं किसी सूरत भी फ़लस्तीन की रियासत नहीं बनाऊंगा, किसी सूरत भी फ़लस्तीन की रियासत नहीं बन। आपने कुछ ही लोगों के वीलॉग या किसी तरह सुन रखे होंगे कि इसराइल का एक प्रोग्राम है, हम ग्रेटर इसराइल बनाएंगे। मिसाल के तौर पर वो फ़लस्तीन का पूरा एरिया और सऊदी अरब का कुछ एरिया और कुछ शाम का एरिया और कुछ इराक़ का एरिया और कुछ लबनान का एरिया, ये और दुबई और कतर मिलाकर ये बनाना चाहते हैं ग्रेटर इसराइल। ग्रेटर इसराइल के बारे में मैं आप लोगों के साथ कुछ अरसे बाद एक वीलॉग बनाऊंगा कि ग्रेटर इसराइल का मंसूबा क्या है। तो फ़लस्तीन की रियासत भूल जाएं। वज़ीर आज़म ने कहा कि जो लोग आ रहे हैं और कतर की फ़ौज और तुर्की की फ़ौज हम किसी सूरत यहाँ बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो हमारी फ़ौज क्या वो बर्दाश्त कर लेंगे? ये तो हमारे लिए बहुत ही शर्म का मकाम है कि पाकिस्तान की जो फ़ौज और हमें बताया जा रहा था और हमारी जो चौकियों पर जहाँ लिखा है जहाँ SSG ट्रेनिंग और दिल्ली इतने मीटर दूर और बैतुल मुक़द्दस इतनी दूर, तो हम बचपन से हमें यही सिखाया जा रहा, हमें एक बात सिखाई जा रही थी कि हम एक बटन दबाएंगे तो इसराइल सफ़े हस्ती से मिट जाएगा। लेकिन मुझे आप समझे कि हम टीवी बंद करेंगे एक बटन से तो इसराइल समझो हट गया आगे से, यही मतलब था। हमें तो बचपन से मौलवियों ने और जो हमारे फ़ौजी हैं जो कहते थे हम इसराइल और सब कुछ, लेकिन इसराइल की जो पॉलिसी है वो आज खुल कर आ रहा है। मैंने तरीक़ लब्बैक के जो कारकुन हैं उनको खराज तक़सीम हर वेले पेश करता हूँ जिन्होंने कुर्बानी दी गज़ा के मासूम लोगों के लिए। हमारा सियासी इख्तिलाफ अपनी जगह, लेकिन उन्होंने कुर्बानी दी है, लेकिन हम उनकी कुर्बानी का एतराफ़ करते हैं जिन्होंने फ़लस्तीन की आवाम के लिए और फ़लस्तीन के लोगों के लिए एहतजाज किया। हमें उनसे ये तकलीफ़ और हमें ये उनके नुक्ता होता था कि आप हम तरीक़े इंसाफ की फैमिलियों पर बात नहीं, मर्दों का मुकाबला होता है, मर्दों आप तनकीद करें, हम इस पर कोई नहीं। लेकिन जब वो घर की ख़वातीनों पर जाते थे तो PTI के लोग भी उस पर सख्त रद्द-ए-अमल देते थे। तो इसलिए हम ये बताते हैं, सबसे पहले इसराइल क्या हमें इजाज़त देगा, क्या पाकिस्तान की फ़ौज जाएगी? ये मामला छोड़ देते हैं, जब फ़ौज गज़ा जाएगी तो उस तक। तो हमें जो मौलवी बताए जा रहे थे जिसमें फजलुर रहमान बहुत ही था, जिसको मौलाना कहते हैं और JUF का सरबराह है। देखिए नाज़रीन, हमने पहले भी कहा था फजलुर रहमान हुकूमत का पार्ट है। फजलुर रहमान इसलिए कहा कि हम गज़ा की PTI की जो हड़ताल की कॉल है उसमें फजलुर रहमान का किरदार बताएंगे। और फजलुर रहमान एक रोज़ पीछे एक रोज़ आगे भी कर सकते थे, तो इसलिए मौलाना फजलुर रहमान ने जी कि अब PTI को चाहिए 8 फरवरी के बजाय 9 फरवरी रख देना चाहिए ताकि मौलाना फजलुर रहमान को बेनकाब किया जा सके। तो फजलुर रहमान साउथ अफ्रीका फ़रार हो चुके हैं और गज़ा का मामला 10-8-9 दिन ठंडा हो जाए। लेकिन मैं मौलाना फजलुर रहमान की जमात से जो लोग मोहब्बत करने वाले उनसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, आप पानी पिएँ और ठंडे जहन से सोचें, क्या मौलाना फजलुर रहमान ने इस फ़लस्तीन का सौदा नहीं किया? आप मुझे बताएं, आप PTI के लोगों को यहूदी यहूदी करते खुद यहूदी हो गए, तो क्या आप लोगों को शर्म आती है?
میں مولانا فضل الرحمان کے کارکنوں سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، آپ بتائیں نا، اب آپ اسلام آباد کیوں نہیں آتے؟ آپ دھرنا کیوں نہیں دیتے؟ کیا اس کے پیچھے مولانا فضل الرحمان کے کچھ چند کارکن رہ چکے ہیں، اب ان سے سوال ہی پوچھا جا رہا ہوں، تو بتائیں۔ ہماری جماعت کے مفتی منیب الرحمان صاحب آپ کو چاند کی کمیٹی سے ہٹایا تو آپ عمران خان پر بھونکنے آ جاتے تھے، تو آپ مجھے بتائیں آپ نے کیا؟ تقوی عثمانی صاحب آپ نے کیا کیا؟ اور دوسرے، میں ان علماء کرام سے بالکل اختلاف کرتا ہوں، میں ان کو علماء کرام بھی نہیں مانتا ہوں۔ کیونکہ جب یہ قوم پر مشکل وقت آتا ہے یہ خاموش۔ علماء کرام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آپ جن سے بھی تعلق رکھتے ہوں، مثال کے طور پر میرا تعلق اہل سنت سے ہے تو میں اپنے اہل سنت کے علماء کرام سے اختلاف کرتا ہوں، چاہے وہ میرے فرقے کے کیوں نہ ہو، اور دیوبند ہوں تو ان سے بھی اختلاف کرتا ہوں، چاہے جو بھی ہو۔ دیکھیے، سب سے پہلا مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ جب ظلم اور طاقت کے خلاف علماء کرام نہیں بولیں گے تو اس کا مطلب ہے علماء کرام نہیں، وہ مفاد پرائے ہیں، مفاد پرست ہیں۔ تو ان علماء کرام کو بولنا چاہیے تھا۔ دیکھیے، موت اور زندگی اور رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے، کسی بندے کے ہاتھ میں نہیں ہے، نہ آرمی چیف کے ہاتھ میں، نہ عمران خان کے ہاتھ میں، نہ شہباز شریف خاندان، نہ زرداری خاندان کے ہاتھ میں۔ رزق اور موت اللہ کے ہاتھ میں۔ جب رزق اور موت اللہ کے ہاتھ میں تو ہمیں کس بات کا خوف ہے کہ ہم حق بات کہنے سے پیچھے ہٹ جائیں اور اسرائیل کے معاملے پر خاموش اس لیے بیٹھے؟ میں نے پہلے ولاگ بنایا تھا، ایک آپ لوگوں نے سنا، جب پنجاب حکومت مریم نواز نے 10 کلو آٹا دیا تھا، اس کے بعد لوگوں کو کس طرح ذلیل و خوار کیا، آج ان لوگوں کو یاد آ رہی ہوگی۔ تو آپ لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ مفتی تقوی عثمانی ہو خاموش۔ جب یہ لوگ جہاد پر ترغیب دے رہے تو ان کے جو جہل پالتو تھے، جو مولوی ایک سمور عباس جو اہل سنت تھا، جس کا جہلیت جن کے پرورشی گٹر میں ہوئی ہو، مجھے ایسے لوگ جب عالم بن جائیں تو اسلام کی حالات یہی ہوں گی۔ وہ کہہ رہا تھا کہ جہاد کا فتویٰ دے کر تو کیا مولوی نکاح پر بھی ادھر کہیں چلے جائیں۔ اس کی ایسی گھٹیا سوچ، اس کا گھٹیا پن، اس کی ماں باپ کی یہی زہریلی سوچ۔ دیکھیے، آپ حضرت ابو بکر صدیق غزوہ میں شریک ہوئے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ غزوہ میں شریک ہوئے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ میں شریک ہوئے، تمام انبیاء کرام سلام علیہ السلام شریک ہوئے، اور صحابہ کرام بھی شریک ہوئے۔ کیا یہ علماء کرام ان سے اوپر ہیں جو ہمارے ہیں؟ یہ صرف مفاد پرست ہیں۔ میں آپ لوگوں سے درخواست کرتا ہوں، اپنے ارد گرد غریب کو امداد دے دیا کریں، ان لوگوں کو امداد دینے سے گریز کیا کریں۔ یہ لوگ مفاد پرست ہیں، ان کا کوئی نہیں۔ اللہ آپ سے یہ خوش ہو جائے گا کہ اگر آپ کسی ایک بھوکے کو روٹی یا ایک بھوکے کو کپڑے یا ایک بھوکے کی مدد کر دیں گے تو اللہ آپ کی اس سے زیادہ خوش ہوگا۔ اگر آپ کے پاس کی پڑوسی ہے، اس کی آپ مدد کریں گے تو آپ سے اللہ زیادہ خوش ہوگا۔ کسی دربار پر یا کسی پیر پر پیسے یا کسی نعت خان پہ پیسے پھینکنے سے زیادہ اللہ خوش نہیں ہوگا۔ پیر نصیر الدین کہتے ہیں رحمۃ اللہ علیہ مرحوم کہ اگر آپ اتنا ذوق ہے تو آپ خود نعت پڑھیں، آپ خود آپ وسلم کی تعریف کریں، لیکن ان فراڈیوں سے جو اس وقت بے نقاب ہو چکے ہیں، جو ہمیں غزہ کے، فلسطین کے معاملے، کشمیر کے معاملے پر دن رات کرتے تھے، مفتی منیب الرحمان ہو چکا، مفتی عثمانی تقوی ہو چکا، ثاقب رضا مصطفی جس کو میں مرد نہیں عورت سمجھے، جیسے رنوں کی طرح روتا ہے اور کھڑا ہو کر دو، دیکھیے یہ سب بے نقاب ہو چکے ہیں۔ سب کے بارے میں نے پہلے کہا تھا، یہ صرف اپنے مفاد پرست ہیں۔ علماء کرام کا ہم احترام دل و جان سے کرتے ہیں، جو حق کی بات کرتے ہیں۔ علماء کرام کی وجہ سے دین اور اسلام پھیلا اور اچھی تربیت ہوئی ہے، لیکن آج کل کے جو علماء کرام صرف مفاد پرست لگ چکے ہیں، ان سے ہمیں نفرت ہے اور ہم ان کو علماء کرام نہیں جانتے۔ ہمارے جو محلے اور لوکل علماء کرام ہیں وہ بھی تو اپنا دین سے روزگار چلا رہے ہیں، لیکن یہ مفاد پرست جو ٹولہ اوپر بیٹھے، جو سرکاری ملے، ان سے کوئی نہیں۔ جی مولانا فضل الرحمان اس لیے بھاگ گیا کہ تاکہ معاملات ٹھنڈا ہو جائے اور واپس میں پی ٹی آئی کی ہڑتال ناکام کی جائے۔ مزید معلومات کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر رہیں تاکہ آپ کو وقت پر یہ انفارمیشن ملتی رہے۔ شکریہ۔